वतन में हम सब में दुश्मनियां झगड़े लगा रहे हैं, नफरतें फैला रहे हैं। ऐ अल्लाह तूने हिदायत नसीब फरमा, तूने तौफीक नसीब फरमा। अगर मुकद्दर में हिदायत ना हो तो अज़ाब के कोड़े के बरसाने में अल्लाह जल्दी फरमा। ऐ अल्लाह कैफर किरदार के पहुंचा, हमारे मुल्क को अमन और सलामती का गहवारा बना। ऐ अल्लाह ये मजमुआ तेरे हाथ में, तेरी बारगाह में अल्लाह हाथ उठाकर जो मांग सका है, जो मांग रहा है, कुछ मदद नहीं कर सकती। सारे बच्चे, बेवाएं, मजलूम सारे के सारे उम्मत की तरफ देख रहे हैं। ऐ अल्लाह उम्मत के हाथ में कोई कुछ नहीं, ऐ अल्लाह तेरे हाथ में है। ऐ अल्लाह तू गालिब है, ऐ अल्लाह तू बता देना कि तू गालिब है। ऐ अल्लाह निजाम तेरे हाथ में है, तू बता फरमा, बेकसूरों की मदद फरमा, जालिमों को निस्त नाबूद फरमा, उन्हें कैफरे किरदार तक पहुंचा। उनके मुकद्दर में हिदायत है तो हिदायत फरमा, हिदायत नहीं है तो उन पर अज़ाब के फैसले में जल्दी फरमा। ऐ करीम रब, ऐ अल्लाह हमारे मुल्क में अमन और सलामती कायम फरमा। ऐ अल्लाह हमारे करीम मौला, ऐ अल्लाह तू हम सब की सबक ले मेरे मौला। ऐ अल्लाह उम्मत मुस्तफ़ा पर रहम फरमा। ऐ अल्लाह ये उम्मत तुझे भूल गई है मेरे मौला, लेकिन तू अपनी रहमतों को इस उम्मत से न फेर ले मेरे मौला। ऐ करीम रब, ऐ पाक पर बख्श हम आसी मुसलमानों की तई, ये मोहम्मद के सनातानों की तई। रहम करना अपने आईने पर को भूल जा, हम तुझे भूले हैं लेकिन तू न हमको भूल जा। खल्क के रौंदे हुए दुनिया को ठुकराए हुए आए, इसके माना मुराद लिए जाएंगे तो ऐसे माना मुराद लिए जाएंगे। आप सुनेंगे इमाम दादा हुजूर से पूछा गया, या रसूल अल्लाह बताएं एहसान कबूल फरमा ले। ऐ अल्लाह इसकी बरकत से, इसके सदक़े मेरे मौला हम सब के, हमारे वालिदैन के, मरहूमीन व मरहूमात के सब के सगीरा कबीरा गुनाहों को माफ़। अल्लाह बड़ी उम्मीदों से, बड़ी तमन्नाओं से तेरी बारगाह में आए हैं। हम गुनाहगार जरूर हैं, लेकिन मेरे मौला हम तेरी बारगाह में न आए तो और कहाँ जाएं। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुका बिअन्नका अंतल्लाह, अल्लाह हम तुझसे इसलिए मांगते हैं कि तू हमारा अल्लाह है, तू हमारा रब है। अल्लाह हम तेरे पास न आए तो और कहाँ जाएं। अल्लाह तू भी अगर अपनी नजर रहमत हमसे फेर लेगा, हम बंदे कहाँ जाएंगे मेरे मौला। ए करीम मौला, ए पाक परवरदिगारा, आज उम्मत पर जो हाल है तू देख रहा है। अल्लाह इस बेकस बेबस उम्मत की रहम फरमा। अल्लाह इस उम्मत पर, इस कौम पर रहम फरमा। ना इस मेहरबानी कर देना, कोई अच्छा सलूक कर देना, कोई अच्छी
مدد کر دینا اور صرف بدلہ معاوضے کی امید نہ رکھنا، یوں احسان کہتے ہیں۔ یہ مخلوق کے لیے جب بولا جائے تو ہم نہیں کہیں گے کسی کے ساتھ بغیر کسی بدلے بغیر کسی معاوضے کے مہربانی کر دینا، کوئی اچھا سلوک کر دینا، کوئی اچھی مدد کر دینا اور صرف بدلہ معاوضے کی امید نہ رکھنا، یوں احسان کہتے ہیں۔ یہ مخلوق کے لیے جب بولا جائے تو اے میرے مولا کا پروردگارا، تو حلیم ہے، تو حکیم ہے، تو شان جل جلالہ، تو ارحم الراحمین ہے، تو معاف فرمانے والا ہے، معافی کو پسند فرماتا ہے۔ اے اللہ ہم گنہگاروں کو بھی معاف فرما دے۔ اے اللہ ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہ، اے اللہ بے بسوں پر رحم فرما، اے اللہ بے قصوروں پر رحم فرما، اے اللہ جو تیرے نام لیوا ہونے کی وجہ سے ظلم سہ رہے ہیں، اللہ ان مظلوموں کی مدد فرما۔ اے اللہ جو تیرا کلمہ پڑھنے کی وجہ سے تکلیفیں برداشت کر رہے ہیں، اے اللہ تیری خاطر تکلیفیں برداشت کر رہے ہیں، اے اللہ تو ان کی حالت زار پر رحم فرما۔ غزہ فلسطینیوں کے لیے مدد فرما، یہاں ظلم ہو رہا ہے، اللہ اے اللہ ان مظلوموں کی مدد فرما جو ظلم کے خلاف لڑ رہے ہیں، اے اللہ تو ان کا حامی و ناصر بن جا۔ اے اللہ جو ظلم کے خلاف ظالموں سے لڑ رہے ہیں، اے اللہ تو ان کی مدد کرنے والا بن جا میرے مولا۔ اے کریم رب، اے میرے مولا، آج ہم گناہگار بندے تیری بارگاہ میں حاضر ہیں، اے اللہ بڑی امیدوں سے بڑی تمناؤں سے تیری بارگاہ میں آئے ہیں۔ ہم گناہگار ضرور ہیں لیکن میرے مولا ہم تیری بارگاہ میں نہ آئیں تو اور کہاں جائیں؟ اللہم انا نسألک بانک انت اللہ، اے اللہ ہم تجھ سے اس لیے مانگتے ہیں کہ تو ہمارا اللہ ہے، تو ہمارا رب ہے۔ اے اللہ ہم تیرے پاس نہ آئیں تو اور کہاں جائیں؟ اے اللہ تو بھی اگر اپنی نظر رحمت ہم سے پھیر لے گا ہم بندے کہاں جائیں گے میرے مولا؟ اے کریم مولا، اے پاک پروردگارا، آج امت پر جو حال ہے تو دیکھ رہا ہے، اے اللہ اس بے کس و بے بس امت کی رحم فرما، اے اللہ اس امت پر اس قوم پر رحم فرما، نہ اس قبول فرما لے، اے اللہ اس کی برکت سے اس کے صدقے میرے مولا ہم سب کے ہمارے والدین کے مرحومین و مرحومات کے سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما۔ ہاتھ ملو، بیٹا ادھر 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 ملو ادھر، ہاں دیکھو دیکھو ملو ایک تھوڑا گلے ملو، सर को काढणे السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سبھی بھائیوں کو عید الفطر کی خوب مبارکباد۔ یہ عید ہمارے لیے خوشیوں کا، محبت کا، دوستی اور بھائی چارگی کا پیغام لائے، ہم اللہ سے یہی دعا کرتے ہیں۔ اور آج عید کا پیغام یہی ہے کہ آج کے دور میں جہاں نفرتیں، کڑواہٹیں اور ایک دوسرے کے خلاف دویش عام ہو رہا ہے، ایسے وقت میں اسلام کے ماننے والوں کی، قرآن اور اسوہ رسول کے ماننے والوں کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے رسول کی سیرت اور اسوے پر عمل کرتے ہوئے جس طرح حضور نے سب کے ساتھ نرمی، شفقت، محبت، بھائی چارگی اور ایک دوستانہ تعلقات کے ساتھ زندگی گزارنے کا درس اور عملی نمونہ پیش کیا ہے، ہم اسی طرح اس پر عمل کریں۔ جہاں تک قرآن کا تعلق ہے، اللہ سورہ ممتحنہ میں آیت نمبر 8 میں ارشاد فرماتا ہے کہ بغیر دھرم، بغیر دین کی قید کے ساتھ کہ جو کوئی ہمارے ساتھ محبت سے،
दोस्ती से, भाईचारगी से रहता है, हमदर्दी और गमखारी के साथ रहता है और एक अच्छा इंसान है। तो हम सबको ऐसे लोगों के साथ हुस्न सलूक, हमदर्दी, मोहब्बत और भाईचारगी का पाबंद बनाया गया है। ये कुरान की तालीमात है। जिस तरह अच्छों से करीब रहने का हुक्म दिया गया है, मोहब्बत का, हुस्न सलूक का बर्ताव करने का हुक्म दिया गया है, उसी तरह बुरों से दूरी इख्तियार करने का हुक्म दिया गया है। लिहाजा ये मैं नौजवानों को भी अपील करूँगा कि जो धार्मिक द्वेष फैलाने वाले एलिमेंट्स हैं, जो शर पसंद अनासिर हैं, जो समाज कंटक हैं, ऐसे लोगों को पहचानें सोशल मीडिया के ज़रिए से आज, और अलग अलग तरीक़ों से धार्मिक द्वेष फैलाने का और जातीय तेड़ निर्माण करने की कोशिश मुसलसल की जा रही है। हम सभी हिंदू मुस्लिम भाइयों की, हम सभी धर्म गुरुओं की, हम सभी जो है मज़हब के मानने वालों की और हर एक ज़िम्मेदार नागरिक की ये ज़िम्मेदारी है कि वो ऐसे शर पसंद अनासिर और ऐसे एलिमेंट्स को, ऐसे समाज कंटकों को रोकें जो धार्मिक द्वेष फैला रहा है। ऐसे लोगों को रोकें और इन चीज़ों पर सख्ती के साथ पाबंदी लगाने की कोशिश करें और इनके बहकावे में ना आए, इनकी बातों में ना आए। देश की गंगा जमनी तहजीब बरकरार रहे, हिंदू मुस्लिम एकता अखंडता बरकरार रहे, ये देश इसी तरह एकता अखंडता पर आबादित रहे, इसके लिए कोशिश करें और तरक्की की राहों में देश कैसे आगे बढ़ेगा इसके लिए जुस्तजू करें, जिद्दोजहद कोशिश करें। यही हमारा पैगाम।